जिसने खुल के हमारे लिए स्टेटमेंट्स दिए, और हमें पता है ये लाहौर में जाके किन के कदमों में बैठता है। मैं ये इस इलेक्शन कमिश्नर को आज कहूँगा कि आपके पास रास्ता है, आप रिजाइन करें। एक ही आपके लिए तरीका है। आप हो ही नहीं सकता कि जब मैच खेलने जा रहे हैं, दो टीमें हैं, एक टीम कहती है मुझे अंपायर पे एतमाद ही नहीं है। क्रिकेट में भी जब हम मैच खेलने जाते थे, हम कहते थे एक अंपायर पे एतमाद नहीं, उस अंपायर को हटाया जाता था। हमें एतमाद ही नहीं है इसके ऊपर, और ये हमारे ऊपर मुसल्लत हुआ है। और दूसरी चीज, जज है, ये अंपायर इलेक्शन जज भी है, जज का काम कर रहा है ना, दो जो कम्पीट कर रहे हैं, जज ने फैसला करना है। हर अदालत के अंदर अगर आप एक जज को समझते हैं मुतनाज़े है, वो रिक्यूज करता है अपने आप को, तो मेहरबानी करके आपको रिजाइन करना चाहिए। हमें कोई आपके ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं है, कौम को आपके ऊपर कोई कॉन्फिडेंस नहीं है। आप एक बायस्ड आदमी हैं और आप एक पार्टी के साथ बिल्कुल जुड़े हुए हैं। और आपने जो सिंध का भी इलेक्शन करवाया, उसका आप जरा सिंध के लोगों से पूछें, जरा सर्वे करवाएं सिंध में कि जो लोकल गवर्नमेंट का इलेक्शन हुआ है, क्या आवाम उसको तस्लीम करती है। इसलिए मैं आखिर में अल्लाह का शुक्र फिर से करता हूँ, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमारे ऊपर नज़र है, हम उनकी उम्मत हैं। मैं अपनी आवाम का, ख़ास तौर पर फिर से अपने नौजवानों का, अपनी ख़वातीन का, इनका सब मैं शुक्र अदा करता हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ जिस तरह वो जिस तादाद में निकले। और मैं उस मीडिया का भी शुक्र अदा करता हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने हर प्रेशर के बावजूद उन्होंने हमारी सपोर्ट की। उन्होंने हमारी सपोर्ट क्या की, उन्होंने हमें ब्लैक आउट नहीं किया, हमें मौका दिया अपना मौका रखने का। और मुझे पता है कि किस तरह के प्रेशर्स थे। अब पाकिस्तान को आगे बढ़ना चाहिए। हमारे सामने बड़े चैलेंजेस हैं, जो साजिश के तहत मुल्क को डिस्टेबलाइज कर दिया और माइशत नीचे जा रही है, अवाम महंगाई में पिस गई है। आज हालात देखें कि आज जो पेट्रोल और डीजल है सारे इस्तेमाल किए। सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट थी कि किसी किस्म का, जब उन्होंने एक गैर आईनी तौर पे उन्होंने इजाजत दी हमजा शरीफ को चीफ मिनिस्टर बनने की, तो सुप्रीम कोर्ट ने साथ कहा कि किसी किस्म की मुदाखलत नहीं होगी स्टेट मशीनरी की इलेक्शन पे। इन्होंने हर किस्म की मुदाखलत की। एक तो स्टेट मशीनरी पूरी इस्तेमाल की, FIRs काटी, पुलिस के जरिए डराया धमकाया गया। हर जगह से हमारे पास कंप्लेंट्स आए कि जो पुलिस ने हरकतें की। कई जगह थे ऐसे पुलिस ऑफिसर्स, तो वो मैं आज दाद दूंगा, वो इसके बावजूद कि उनको ऊपर प्रेशर डाला गया कि मदद करें इनको जिताने की नून लीग को, उसके बावजूद उन्होंने रेजिस्ट किया। उनको मैं सलाम करता हूँ। लेकिन मेरे एक वो याद है मुझे, जिस पुलिस ऑफिसर ने सिर्फ यही नहीं कि उन्होंने मुदाखलत की, वो बल्कि नून लीग के जाले बन के उन्होंने हमारे खिलाफ एक्टिविटी की। हमें एक याद है। सुप्रीम कोर्ट की ये वायलेशन थी, कंटेम्प्ट था सुप्रीम कोर्ट ने जो इनको कहा था कि इन्होंने किसी किस्म की, क्योंकि ये आर्जी चीफ मिनिस्टर, ये केयर टेकर टाइप था, इसका काम ही नहीं था हमजा शरीफ का कि जिस तरह इस्तेमाल करता पुलिस को। लेकिन मुझे जो सबसे ज़्यादा मुझे जो अफसोस है वो ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जो बददियानतदारी की है, एक तो अहलियत भी इसके अंदर नहीं है। 40 लाख लोगों को इन्होंने उनको पता चला कि जी वो कोई कंप्यूटर मिस्टेक हुई और मर गए। कहीं दुनिया के अंदर और अगर ये होता 40 लाख वोटर मर जाते, उसको रिजाइन करना पड़ता। लेकिन उसके अलावा इसने पूरी तरह शिरकत की नून लीग को जिताने के लिए। हम 8 हमारे पास केसेस हैं, 8 केसेस हैं जो हम इलेक्शन कमीशन के पास गए और वो जायज केसेस लेके इसके पास गए, इसने रिजेक्ट कर दिए। हम फिर अदालत में गए और 8 दफा अदालत ने हमारे साथ खड़े होके इनको ओवर रूल किया। इलेक्शन कमीशन को, इलेक्शन कमीशन ने हर हरबा इस्तेमाल किया हमें हराने का। हम आज जीते हैं तो इसके बावजूद हम जीते हैं, तो स्टेट मशीनरी जो इन्होंने इस्तेमाल की उसके बावजूद जीते हैं। हम जीते इसलिए हैं कि पाकिस्तान के वोटर जिस तरह निकला है, जनरल इलेक्शन में ऐसा वोटर नहीं निकला जो कि इस बाई इलेक्शन में निकला है। मैं 26 साल से जलसे कर रहा हूं। मैं तो कोई
میری تو کوئی الیکٹیبل نہ تھا، نہ میری کوئی فیملی تھی پالیٹکس میں تو شروعات تھوڑے سے لوگوں سے اور آہستہ آہستہ پبلک میں جا کے بیداری پیدا کر کے، اور ایک دن 14-15 سال کے بعد دن ایسا آیا کہ لوگوں نے میری بات سننی شروع کر دی. باتیں یہی میں کہہ رہا ہوں، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، یہ میں 26 سال سے کہہ رہا ہوں، یہ کوئی نئی بات نہیں کر رہا. لیکن ایک وقت آیا کہ اللہ نے لوگوں کے دلوں میں ڈال دی اور میری پارٹی کھڑی ہونی شروع ہوئی، اور میں نے ساری پالیٹکس کی ہے پبلک کو ساتھ ملا کے. کبھی 26 سال میں نے کبھی اس طرح کی بیداری نہیں دیکھی، میں نے کبھی اپنی قوم میں ایسا شعور نہیں دیکھا جو میں نے اس بائی الیکشن ان 3 مہینے میں دیکھا. جب مجھے سازش کے تحت 9 اپریل کو جب میں پرائم منسٹر ہاؤس سے نکلا اپنی ڈائری پکڑ کے، تو میرے مخالفین سب کا جنہوں نے سازش کی ان کا خیال تھا کہ اب مٹھائیاں بنٹے گی اور ساری دنیا اس کو برا بھلا کہے گی. میڈیا کا پورا ایک گروپ ساتھ ملا ہوا تھا ان کے، اور ان میڈیا نے پوری کیمپین چلائی اس کے اگینسٹ. میں پھر سلام کرتا ہوں وہ میڈیا جو اس کے باوجود کھڑا رائے حق پہ، سچ پہ. جب گرانے جا رہے تھے تو میں نے اور شوکت ترین نے پوری کوشش کی آگاہ کرنے کے لیے کہ یہ جو آج حالات ہیں انٹرنیشنل، جدھر ایک عالمی مہنگائی آئی ہوئی ہے جس کو کہتے ہیں کموڈٹی سپر سائیکل، اور اس کے علاوہ جو اس ملک کے اندر، جو ہمارے ملک کے اندر جو حالات ہیں اس وقت، اگر یہ گورنمنٹ گرائی گئی تو جب سیاسی اگر بحران آیا تو معیشت نہیں سنبھالی جائے گی. ہم نے یہ آگاہ کیا، وہ لوگ جو روک سکتے تھے اس کو، کہ معیشت نہیں سنبھالی جائے گی. اور خاص طور پہ ان لوگوں سے آپ ذرا ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں، یہ کب انہوں نے ہماری ملک کی معیشت ٹھیک کی ہے. اور سب سے بڑی انڈیکیشن ہوتا ہے جب آپ ایک ملک کی معیشت کو ٹھیک کرتے ہیں تو آپ کی ایکسپورٹس بڑھتی ہیں، جس سے ڈالرز ملک میں آتے ہیں، جس سے ویلتھ کریشن ہوتی ہے. ان کے پچھلے 5 سال تو ایکسپورٹس بڑھی نہیں، جو یہ نون لیگ کے 5 سال تھے. ان کے جو دوسرے دور میں جو 97 سے 99 تک تھا، تب بھی کوئی ان کی ایکسپورٹس کے اندر اضافہ نہیں تھا. دونوں دفعہ انہوں نے اتنے بڑے بیرونی خسارے چھوڑ کے گئے. تو ان سے تو بڑھنی نہیں تھی، اور ہمیں پتہ تھا کہ کیوں آنا چاہتے ہیں، اور وہ واضح ہو گیا. آتے ساتھ ہی انہوں نے اپنے کرپشن کے کیسز معاف کروانے کی کوشش کی، وہ اسمبلی سے بل پاس کروا دیا ہے جو انشاءاللہ میں کل سپریم کورٹ میں چیلنج کر رہا ہوں کہ 1100 ارب روپے کے، جب آپ اس کو ایگزامن کریں، 1100 ارب روپے کا جو پیسہ اس ملک کا چوری ہوا ہے، جو یہ لوگ جو اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کا معاف ہونے جا رہا ہے. اور اس لیے وہ آئے تھے، کیسز اپنے ختم کروا رہے ہیں. ایف آئی اے کا کیس جو شہباز شریف کے اوپر اوپن اینڈ شٹ کیس، اس کے اور اس کے بیٹے کے اوپر 16 ارب روپے وہ معاف کروانے جا رہے تھے. تو یہ ہونا ہی تھا جو